दो पुलिस वाले गली में दाखिल हुए। एक का नाम अमृतो था, दूसरे को मैं नहीं जानती थी। मुझे देखकर दोनों दरवाजे के बाहर ही रुक गए। अमृतो ज़रा आगे खड़ा था, दूसरा सिपाही इससे 2 कदम पीछे खड़ा, अपनी टोपी उतार कर पेशानी से पसीना पोंछ रहा था। इन दोनों का वहाँ आना मुझे खटक रहा था। कुछ तो गड़बड़ थी। इस दिन सुबह से ही फ़ज़ा में गैर मामूली खामोशी महसूस हो रही थी और ऊपर से ये 2 शक्लें। आयरस घर पर है। मुझे जवाब देने की ज़रूरत ही ना पड़ी। आयरस बावर्ची खाने से अपने मखसूस चाल चलती बैरूनी दरवाजे पर आ गई। इसने सर के झटके से पेशानी पर आने वाली लेटें पीछे कीं और अपना एक हाथ अपने कोहले पर रखा। सख्त गैर आयरस अमृतो ने इसे देखकर अपना सर झुकाया और बोला, मुझे कुछ ज़रूरत बात करनी है। आयरस ने दरवाज़ा खोल दिया। दोनों अंदर दाखिल हुए मगर दरवाजे के पास ही खड़े रहे। इस लड़की को बाहर भेज दो। यह लड़की 12 बरस की है, क्या बात करनी है? लड़की यानी मैं अचानक पसीने में नहासी गई। मुझ पर कपनी तारी हो गई और यूँ महसूस होने लगा जैसे गले में कोई शय चुभ रही है। मैंने तुक लगाने की कोशिश की मगर गले हलक में जैसे कोई गोला फंस चुका था। मेरा दिल चाहा कि मैं साहिल की तरफ निकल जाऊं मगर मेरे पैर जैसे वहीं खड़े रहे। अगर आयरस ये चाहती थी कि मैं अमृतो की कहानी सुनूं तो मुझे वहाँ मौजूद रहना था। अमृतो का दाखिला इस घर में मना था मगर आज कुछ तो ऐसा ज़रूर हुआ था कि आयरस ने इसे अंदर बुला लिया था। पिछले 4 सालों में वो घर के दरवाजे तक भी नहीं आया था। ये समूएल का घर था। समूएल अम्मेवार हौसले का समंदर था। इसके बाजू लंबे और इसकी रगें इतनी मोटी थीं जैसे अभी फट जाएंगी। इससे हमेशा नमक की तो बू आती बल्कि इससे फूटने वाली बू पूरे घर में महसूस की जा सकती थी। किसी ने ये घर बनाया है और तुम्हारी तरह पागल है। ये वो पहला जुमला था जो आयरस ने इस घर को देखते ही बोला। बैरूनी दरवाज़ा बावर्ची खाने में खुलता था। फिर एक राहदारी थी जिसमें पहले गुस्लखाना, फिर बेडरूम और आखिर में लॉन्च में एक दरवाज़ा था जिसके खुलते ही चंद सीढ़ियाँ थीं और 6 फुट की पट्टी के बाद समंदर लहरें सीढ़ियों तक आराम से आ जाती। मुझे तो ये घर बड़ा फजूल लगा मगर समूएल ने समझाया कि आने वाली अपनी कश्तियाँ सीधा सीढ़ियों के पास आकर रुकेंगी और समंदर ने इस घर को नगल लिया तो घर के नीचे नस्ब लकड़ी के सतोन अपना काम देखेंगे। अगर समंदर का पानी यहाँ तक आ गया तो पूरा घर तैरने लगेगा और हम इसमें बैठे बैठे मछलियाँ शिकार करेंगे। ये था समूएल हमेशा कुछ अच्छा करने का ख्वाहिशमंद। एक ऐसा घर जिसके एक तरफ समंदर और दूसरी तरफ कच्ची सड़क। मेरा बिस्तर लॉन्च में बिछाया गया था। शुरू की चंद रातें तो मैं जागती रही, लहरों की आवाज़ें, इसके बाद जुबीं सतोनों की चहचहाहट की और साथ वाले कमरे से समूएल के खर्राटों की आवाज़ से मैं लेटने के बजाय बैठ जाती। मैं होठों पर ज़ुबान फेरते तो मुंह में नमक का जायका आता। मुझे ऐसा महसूस होता था जैसे ये घर और समंदर अजीम अलबसा जानवर है जिन्होंने मुझे अपने बेअंत वसतों और अथाह गहराइयों में वक़ीद कर लिया। अमृतो बैठ चुका था मगर इसका साथी अपनी टोपी हाथ में पकड़े दरवाजे के पास ही खड़ा था। दोनों बिल्कुल खामोश थे कि आयरस के चेहरे और आंखों से गोया शोले लपक रहे थे। ऐसा ही नानी के साथ कुछ अरसा पहले पेश आया था। वो मुझे वहाँ से ले कर जाने आई थी। उन्होंने एक जुमला बोला, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। करें। इसके बाद आयरस के चेहरे और आंखों में ऐसा तासर जागा कि दादी खामोशी से कुर्सी पर बैठकर अपने रुमाल से खेलने लगी। अमृतो के दोनों हाथ खाली थे इसलिए वो खामोशी से फर्श पर बने डिज़ाइन को घूरे जा रहा था। वो चाह रहा था कि आयरस का मिजाज कुछ धीमा हो तो वो कुछ बात करे। नानी ने तो पानी मांग लिया था। नानी पहले से कमज़ोर लग रही थी। मैंने इन्हें खिड़की से आते देखा था। वो बाएं तरफ को झुककर चल रही थीं जैसे एक छोटी किश्ती अपने लंगर को खींच रही हो। समूएल ने सबसे पहले इन्हें आते देखा। और तुम्हारी नानी आ रही है। झगड़े से पीछे के लिए मैं तो बाहर जा रहा हूँ।
میں بھی اس کے ساتھ جانا چاہ رہی تھی مگر اس نے مجھے کرسی پر ہی رہنے کا اشارہ کیا۔ یہیں بیٹھو، تمہاری نانی تم سے ملنے آ رہی ہے۔ آئرس نے دروازہ کھولا اور وہیں کھڑی رہی۔ اس نے نانی کو اندر آنے کا بھی نہیں کہا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ نانی اندر نہیں آئیں گی مگر وہ اندر آ کر ایک کرسی پر بیٹھ گئیں۔ آخر پانی مانگنے پر جب آئرس مڑی تو نانی بولنے کی ہمت کر پائیں۔ انہوں نے سموئل کی کشتی کھلے سمندر میں پکڑی ہے۔ امرتو کی آواز میں کھڑکھڑاہٹ پن تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ بھی کچھ بولے گا۔ میرا دل چاہا کہ میں ایک چینخ مار کر گلا صاف کر لوں مگر آئرس نے میری طرف دیکھا تو میری چینخ کا گلا گھٹ گیا رہا۔ اس کی نظریں تب بھی ایسی ہی تھیں جب دادی بول رہی تھیں، تم نے ایسے خاندان سے دور کر دیا ہے جب تم نے ٹھیک نہیں کیا۔ اس کی بیوی دہانیاں دے رہی کر اگر وہ گھر واپس نہ آیا تو وہ خود کو مار لے گی۔ اس کا خون تمہاری گردن پر ہوگا اور اگر وہ بے گھر رہ گیا تو اس کی ذمہ دار بھی تم ہی ہوگی۔ آئرس جب طرح اپنے ہونٹ چبا رہی تھی، اس سے صاف پتہ لگ رہا تھا کہ وہ اپنے قہقہے کا گلا گھونٹ رہی ہے۔ اس کا قہقہہ بے حد بلند ہوتا تھا اور میں بھی اس طرح ہنستی ہوں۔ مجھے شرم بھی محسوس ہوتی ہے کہ نانی اس طرح قہقہے لگانے کو بدتمیزی گرداتی ہے۔ وہ دن میرے حافظے پر نقش ہے۔ آئرس کرسی سے ٹیک لگائے بیٹھی اتنی بری طرح ہنس رہی تھی کہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور نانا اسے کوس رہے تھے کہ اس کی کسی بیٹی نے اس سے برتاؤ آج تک نہیں کیا۔ وہ اب مزید یہ کچھ برداشت نہیں کر سکتے۔ ان کا چہرہ سرخ ہوتا جا رہا تھا۔ ایسا محسوس ہوتا تھا گویا آئرس کی ہنسی سے اس کا پارہ مسلسل بلند ہو رہا ہے۔ وہ نانا کی چینخ و پکار سے بچنے کے لیے اپنے بستر کے نیچے جا چھپی۔ اس واقعے کے برسوں بعد میں آج بھی جب زور سے ہنستی ہوں میرے ذہن میں نانا کی آواز گونجتی ہے کہ ایسے تو بذات ہنستے ہیں اور میں اپنی ہنسی روک لیتی ہوں۔ آخر ایک دن میں نے اس طرح اچانک چپ ہونے کی عادت ترک کر دی۔ اس دن مجھے سموئل نے بتایا کہ میں آئرس کو اس لیے اتنی محبت کرتا ہوں کہ وہ اس طرح ہنستی ہے۔ تو وہ چلا گیا۔ آئرس کا لہجہ ویسا ہی تھا جیسا نانی سے بات کرتے ہوئے تھا مگر میری توقع کے برعکس وہ اس بار ہنسی نہیں۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ اس کی نظروں میں ایک پیغام چھپا تھا جیسے وہ مجھے کہہ رہی ہوں اگر وہ خودکشی کرنا چاہتی ہیں تو جاؤ رسی ڈھونڈو۔ نانی کی آواز میں خوف تھا مگر امرتو نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا، کیا اس نے ملک چھوڑنے کے بارے میں کوئی بات کی ہے؟ آئرس نے اٹھ کر انہیں کافی کے کپ تھما دیے۔ دونوں اطمینان سے گھونٹ بھرنے لگے حالانکہ کافی ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ اس لمحے مجھے وہ تینوں بھوت لگنے لگے، آئرس نے عجیب سی آواز میں کہا، جس نے اسے اپنے بھائی کا خط ملا ہے۔ اس کا رویہ تھوڑا مختلف ہو گیا ہے۔ یہ جھوٹ تھا، سفید جھوٹ۔ سموئل ہمیں جھوٹ کر اس کے بغیر یہ گھر گھر جائے گا۔ تم ہمیشہ جہنم کی آگ میں جلو گی۔ دادی نے اداس آواز میں اسے بد دعا دی۔ آئرس نے انتہائی غلیظ آواز میں جواب دیا، یہ میرا گھر ہے اور جب تک میں زندہ ہوں مجھے یہاں سے کوئی نہیں نکال سکتا۔ یہ گھر اسے سموئل نے تحفے میں دیا تھا۔ وہ یہاں آ کر بہت خوش تھی، میں بھی بے حد خوش تھی۔ یہ گھر امرتو کے کمرے سے 1000 گنا بہتر تھا۔ ہر گھر کی اپنی مہک ہوتی ہے۔ نانا کے گھر پیاز اور کافی کی خوشبو آتی ہے۔